अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान खान साहब के लिए दिन ब दिन बचना मुश्किल होता जा रहा है इस तोशाखाना केस से। नहीं, कल से बल्कि परसों से जो अपडेट है, जो खरीदार है उस घड़ी का और उस पेन का, वो सामने आ गया है। जो कि 12 मिलियन दावा करने वाले साहब जो है अपनी बात पर कायम हैं। लेकिन उसमें बड़ी अपडेट ये है कि आज जब अ, वफाकी साबिक वजीर फवाद चौधरी साहब ने एक धड़ल्ले की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें ये बताया गया कि उमर फारूक साहब कोई बहुत ही करप्ट किस्म के इंसान है और दुनिया भर में वो वांटेड है और नॉर्वे से कोई बड़े फ्रॉड करके आए हुए हैं और पीटीआई या तहरीक इंसाफ का उनसे कोई तल्लक वास्ता नहीं है। बड़ी लंबी चौड़ी उन्होंने कॉन्फ्रेंस की। जाहिर है जिसके बारे में आप बात कर रहे हो तो फिर वो भी अपना मौकफ देने के लिए सामने आएगा। उसके बाद उमर फारूक साहब जो हैं वो सामने आए। उनसे जियो न्यूज़ ज़ाहिर है, कल से जियो न्यूज़ ही इसको उठा रहा है। उसके पास ही ये स्टोरी थी जियो न्यूज़ के पास, तो शाहज़ेब खानज़ादा साहब का राब्ता फिर उनसे हुआ। तो उन्होंने उनसे पूछा जी कि आपके ऊपर ये एलिगेशंस हैं कि आप तो बिल्कुल भी नामो-निशान नहीं हैं। कहने वाले ये कह रहे हैं कि आप एक फ्रॉड हैं, धोखा है, बैंकों को दिया हुआ है और तहरीक इंसाफ वाले आपको जानते नहीं हैं और फवाद चौधरी ने आपके खिलाफ एक लंबी-चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। तो जिसके बाद उन्होंने कहा जी कि फवाद चौधरी साहब ने जो कहा है, वो बिल्कुल झूठ कहा है और इसके सबूत मेरे पास हैं। तो उन्होंने फिर चैट जो उनकी इसके बाद आपको ये भी बताएँगे कि वो फवाद चौधरी के अलावा कौन-कौन से मिनिस्टरों के साथ पाकिस्तान में किस हैसियत से आते रहे और फवाद चौधरी के साथ कौन-कौन सा बिज़नेस करने की फवाद चौधरी साहब ने कौन-कौन सा उनको बिज़नेस उनके साथ करने की कोशिश की, जो कि कामयाब ना हो सका और कौन-कौन से लोगों को उन्होंने नौकरियाँ भी दिलाई, कौन-कौन सी वैसे लेडीज़ एंकर्स हैं जिनको फवाद चौधरी साहब ने रिकमेंड किया या फरमाइश की कि इनको एडजस्ट किया जाए। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो अगले हिस्से में आपको बताएँगे, लेकिन फ़िलहाल उस चैट की बात करते हैं, जो फवाद चौधरी की चैट अ, कल शाम की प्रेस कॉन्फ्रेंस मतलब के आगे-पीछे की चैट है जो उन्होंने उठा के फेंक दी मार्केट में। अब आपने जैसे कि शाहज़ेब खानज़ादा साहब के प्रोग्राम में देखा होगा कि उसमें वो जो चैट है, आपको हमारी स्क्रीन पे भी नज़र आएगी। उसमें वो आपस में बात कर रहे हैं, जो पहला मैसेज आ रहा है वो फवाद चौधरी साहब की तरफ से आ रहा है और उस मैसेज में क्या लिखा हुआ है, की हो गया है। अब पंजाबी में ज़ाहिर है वो इतने फ्रैंक है, की हो गया है। कह रहे हैं कि की हो गया शहजाद तक तो गल समझ आती सी, ये विच इमरान खान कित्थों वाड़ लिया तुसी कि शहजाद अकबर तक तो बात समझ आती थी, लेकिन आपने इसमें इमरान खान को भी इन्वॉल्व कर लिया है। वो आगे से उमर फारूक साहब कह रहे हैं भाई आई डिड बाय वॉच, इट्स श्योर। अब ये उनको जवाब दे रहे हैं, फिर अगला जो आगे से जवाब दे रहे हैं फवाद चौधरी साहब, बट व्हाई टू बिकम अ पार्टी 5 मिलियन की वॉच कौन देता है? एक पार्टी क्यों बन रहे हो? 5 मिलियन की कौन सी घड़ी होती है? भाई आई दिस वॉच इज वर्थ मोर देन 10 मिलियन, कि ये करोड़ों में अरबों में जाके इसकी कीमत बनती है। अगर 10 मिलियन अगर इसकी डॉलर कीमत बनती है, तो कह रहा है कि मैंने इसको चेक भी करवाया है। ये मास्टर सिंगल पीस है, इसके अलावा इसका और कोई पीस नहीं है। ये उनकी बात हो रही है, चैट हो रही है, जिसमें आगे जाके फिर साबिक जो वफाकी वजीर है वो कहते हैं कि ये घड़ी जो है ना, ये इमरान खान वाली घड़ी नहीं लग रही, इसको दोबारा चेक करें और क्लियर करें। मैं इसको, आप मेरे दोस्त हैं, भाई हैं, मैं आपको किसी भी तरह से यूज नहीं होने दूंगा। यू आर अ ब्रदर, आई डोंट वांट टू बी यूज इन समवन इंटरेस्ट विदाउट एनी रीजन। You and me know IK is not someone who will care about the money. ये फवाद साहब कह रहे हैं। फिर अगले में एक और चैट भेजी है जिसमें पहले की चैट है जिसमें वो किसी, इसके अलावा बहुत सारी चैट्स हैं जिसमें जब ये इन पर उमर फारूक साहब पर केस बन रहे थे, तो तब की चैट्स भी काफ़ी सामने आई हैं, जिनमें अपनी वो भेज रहे हैं उनको सारी चीज़ें, वो आगे से कह रहे हैं कि मैंने चेक करवाया है, तो ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन वो कह रहे हैं देख लें, फिर कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन आपका भाई जो है, आपका दोस्त मिनिस्टर शहजाद अकबर मुझ पर इस किस्म के केस बना रहा है। अब देखें सियासत कितना बुरा और गंदा, ये इसको कैसे आप किसी भी चीज़ को, मैं कह सकता कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो 4 घंटे पहले या 2 घंटे पहले इस बंदे के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और फिर उसी के बाद उसी से चैट कर रहे हैं और चैट में समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि यार तुम मेरे दोस्त हो, तुम मेरे भाई हो, तुम किसी के लिए इस्तेमाल ना हो। मैं तुम्हें किसी के लिए इस्तेमाल नहीं होने दूंगा। ये वो घड़ी नहीं है जो
جو کہہ رہے ہو تو کہ عمران خان والی، تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اس کو چیک کیا ہے اور میں نے خود خریدی ہے، جو فرا گوگی صاحبہ ہیں ان سے میں نے خریدی ہے، اور وہ فرنٹ مین کہہ لیں، آپ کو دوست کہہ لیں، آپ فرا بی بی جو کہ عمران خان صاحب کی زوجہ ہیں، ان کی وہ دوست ہیں جن سے گھڑی خریدی ہے، اور انہوں نے اس میں کہا ہے کہ یہ گھڑی اتنے کی بیچنے آئے ہیں، لیکن ظاہر ہے جب ہم لے رہے تھے تو ہم نے اس کو 2 ملین اس کے دیے ہیں، جو کہ بلکہ ان سے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس کی جو رسید ہے ان پیسوں کی بینک سے نکلوانے کی، وہ بھی میرے پاس موجود ہے، اور ٹرانزیکشن 2 ملین جب میں نے بینک سے نکلوایا ہے، جن ڈیٹوں کی میں بات کر رہا ہوں وہ بھی میرے پاس موجود ہے۔ تو یہاں پر عمران خان صاحب کسی بھی طرح سے بچتے ہوئے نظر نہیں آ رہے کہ جیسے جیسے اس کو کریتے جائیں گے اس میں چیزیں جو ہیں وہ آگے جاتی جائیں گی۔ میرا نہیں خیال ذاتی طور پہ کہ عمران خان صاحب اس پہ مزید ضد کریں گے، کسی قسم کی عمران خان کو پتہ ہے کہ اس میں بری طرح پھنس چکے ہیں۔ ہاں، عمران خان صاحب نے ایک کام اور کیا ہے، عمران خان صاحب نے جیو کے خلاف اور ان دوسرے اداروں کے خلاف عدالت میں جانے کا جو ڈرامہ رچایا ہے کہ وہ دبئی کی عدالت میں بھی جائیں گے، پاکستان عدالت میں بھی جائیں گے، اور اس کے بعد وہ انگلینڈ UK کی عدالت میں بھی جائیں گے۔ ان تمام عدالتوں میں عمران خان صاحب جائیں گے، لیکن یہ صرف اعلان کی حد تک ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب ایسی بڑکیں صرف اور صرف اپنے یوتھیوں کو ذرا وارم اپ رکھنے کے لیے کرتے ہیں، لینا دینا کچھ کسی عدالت سے نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کی ایک ایک چیز جو ہے وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ سامنے آتے جا رہی ہے۔ اب عمران خان صاحب نے سے نکلنا کیسے ہے یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن عمران خان صاحب گھڑی بیچنے والا جب سامنے آ گیا، جو کہہ رہا ہے کہ یہ میں نے لی ہے، کس سے لی ہے، کون کس کے لیے بیچنے آیا، تو میرے خیال میں اب یوتھی لاکھ کہتے رہے ہیں کہ یہ گھڑی لینے والا چور ہے، گھڑی بیچنے والا چور نہیں ہے، یہ ان کا لاجک میرے خیال میں کوئی نہیں مانے گا۔ آج ایک یہ اور چیز چلی جی کہ کل کیبنٹ کا میٹنگ ہو رہی ہے جس میں ایک سمری ہے وہ پاس ہوگی، اور اس کے بعد شاید کل ہی اس کو پارلیمنٹ سے بھی منظور کروا لیا جائے۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ کس چیز کی ہے۔ پہلے جب پہلے توسیع دی جاتی تھی یہ آرمی چیف کے حوالے سے، یا جو توسیع جاتی تھی تو نئی تقرری کی سمری آتی تھی، توسیع دینی ہوتی تھی تو ایک نئی سمری کی بالکل وہ آتی تھی، اور وہ تعیناتی نئی تقرری کے طور پر 3 سال کے لیے ہو جاتی تھی آرمی چیف کے لیے۔ لیکن اب ممکن ہے کہ آج کابینہ اور قومی اسمبلی کا اجلاس میں آرمی ایکٹ میں تبدیلی کا یہ قانون پیش کر دیا جائے، جس میں توسیع کے قانون میں تبدیلی کر دی جائے گی۔ اس کے مطابق کسی بھی جنرل یا آرمی چیف کی توسیع یا تقرری کے بجائے لفظ کام جاری رکھنے کا ڈال دیا جائے گا۔ یوں جب تک حکومت چاہے گی وہ شخص کام جاری رکھے گا، اس مدت کا تعین نہیں ہوگا۔ یوں ممکن ہے کہ جنرل عاصم منیر ریٹائرمنٹ والا ٹیکنیکل ایشو حل ہو جائے۔ اگر یہ چیز کر دی جاتی ہے کہ وہ کسی بھی جنرل کو یا کسی بھی چیف آف سٹاف کو وہ کام جاری رکھنے کا حکومت کہہ سکتی ہے، اس میں اس کو توسیع نہیں دیتی، کیونکہ پہلے توسیع کی ایک ڈوریشن ہوتی ہے کہ یہ 5 سال کے لیے 2 سال کے لیے، جب تقرری ہوتی ہے 3 سال کے لیے، لیکن اس میں جاری رکھنے کا کوئی ٹائم فریم نہیں ہوئے گا۔ تو جو 2 دن پہلے کا مسئلہ یا 3 دن پہلے کا جنرل عاصم منیر صاحب کا ہے وہ شاید اس کے ذریعے حل ہو جائے گا، اور وہ کام جاری رکھیں گے، اور ٹھیک 2-3 دن کے بعد ان کو 3 سال کے لیے چیف آف آرمی اسٹاف بنا دے گا۔ لیکن ابھی یہ قبل از وقت چیزیں ہیں، یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ اس حوالے سے خواجہ صاحب نے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا، وہ بھی آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا۔ یہ کل چیزیں ساری واضح ہوں گی۔ جہاں تک عمران خان صاحب کی بات ہے تو عمران خان صاحب کافی حد تک واضح ہو چکے ہیں، بلکہ کافی حد تک اگر دیکھا جائے تو ننگے بھی ہو چکے ہیں۔ خیال رکھیں، اجازت دیں، خدا حافظ۔